दिल को मेरे या खुदा दे जिंदगी व ताज़गी, शाह अब्दुल हई मकबूलुद दुआ के वास्ते। मुझको अपनी बारगाह अहदियत में कर कबूल, मुखलिसुर रहमा जहांगीरी खुदा के वास्ते। तज़किया नफ्स और किताब व हिकमत की तालीम, इलाही खैर गर्दानी बहक के शाह जीलानी। सीरत फ़ख्रुल आरिफीन हिस्सा अव्वल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहम्मदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। तर्के अदब पर गैबी ताज़िर। बारहा देखा गया है कि मुरीदीन से जब आप रज़ियल्लाहु अन्हु के खिलाफ हुक्म और खिलाफ मर्जी कोई बात सरजद हुई तो फौरन गैब से तनबीह होती और कसूरवार को नतीजा खराब पेश आता। तामील हुक्म में क्यों ताखीर की? अजन जुमला ये है कि एक रोज बाद नमाज फजर आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने कुछ मुरीदीन को जो मौजा बाजलिया और कुर्बो जवार के रहने वाले थे उन सब को रुखसत फरमाया। बास ने इरादा किया कि हुक्म की तामील बजा लाएं और फौरन रवाना हो जाएं, मगर कुछ ने कहा कि जरा ठहर जाए, डिप्टी मियाँ तशरीफ ला रहे हैं, उनसे भी मुलाकात कर लें, फिर सब साथ चलें। इन लोगों ने जाने वालों को भी रोका, सबके मकानात करीब ही थे। इस तरह पूरी जमात से फरमान की तामील में ताखीर करने का कसूर सरजद हुआ। हालांकि दरबार शरीफ के आदाब व दस्तूर के मुवाफिक उन सब को उसी वक्त रवाना हो जाना था, देर करनी न थी। जब डिप्टी मियाँ तशरीफ ले आए तो सब लोग उनसे मिल मिलाकर और बातचीत करके काफी देर के बाद यहाँ से रवाना हुए। उनका सफर 10-11 मील का था। रास्ते में बांस का बना हुआ एक पुल था, जैसा कि इस तरफ देहातों में जगह जगह देखा जाता है। ये लोग इस पुल पर से गुजर रहे थे कि यकायक पुल टूटा और सब के सब नाले में गिर पड़े। खैरियत रही है कि किसी की जान पर सदमा नहीं आया, अलबत्ता चोट हर एक को खानी पड़ी। जिसने जाने वालों को रोका था उसे सबसे ज्यादा चोट आई, और जो रवाना हो रहा था मगर कहने से रुक गया था उसे कम चोट आई। गरज अपनी अपनी गफलत और कोताही के बकदर हर एक ने कसूर तर्क अदब की सजा पाई, और इस वाक़या से इनको और दूसरे बरादरान तरीकत को इबरत व नसीहत हुई। तामील हुक्म न की ज़रब खाई। अजन जुमला ये है कि एक साहिब दरबार शरीफ में हाजिर थे कि उन्हें मकान जाने का हुक्म हुआ और रुखसत रवानगी की तारीख भी मुकर्रर फरमा दी गई, लेकिन उनकी ख्वाहिश हुई कि अभी और हाजिर रहें और साहिब मियाँ के वालिद जो सफर से आ रहे थे उनसे मुलाकात करने के बाद रुखसत हों। इस ख्याल से रुक गए। इत्तफाकन मकबूल मस्तान जो एक दरवेश मज्जुब आप रज़ियल्लाहु अन्हु के मुरीदों में से थे, कैफियत मज्जुबाना के साथ दरबार शरीफ में हाजिर हुए। बहुत से लोग उनके हमराह थे। इस जमात को दूर से देखा तो उन्होंने ख्याल किया कि ये गुल और ये हंगामा शायद साहब मियाँ के वालिद का है, वह आ रहे हैं। ये ख्याल करके इस्तकबाल करने के इरादे से आगे बढ़े। मज्जुब ने उन्हें देखा तो इशारे से अपने करीब बुलाया और एक स्लीपर उनकी तरफ फेंका। ये मज्जुब के हाथ से बचकर भागे और रास्ते में चोट खाई। समझ गए कि मर्जी मुबारक के खिलाफ ठहरे थे, ये उसी का नतीजा था। हाजिरी में जी घबराया। अजन जुमला यह है कि 12 जिलकदा के उर्स शरीफ में गाजीपुर के चंद असहाब हाजिर हुए। लोगों के रुखसत करने में दस्तूर शरीफ यह रहा कि जो लोग एक साथ आते अमूमन उन्हें एक साथ ही रुखसत फरमाया करते थे कि जैसे साथ आए हैं वैसे ही साथ जाए। इन लोगों के रुखसत का दिन मुकर्रर फरमा दिया गया तो शेर अली ने जो इस काफिला में आए थे अर्ज किया कि दूसरों को रुखसत फरमा दिया जाए, मैं अभी हाजिर रहूंगा। यह उनकी पहली हाजिरी थी, इस वजह से ऐसे ज़र्रात की। साथ ही रुखसत हो गए और यह रह गए, मगर थोड़े ही अरसे के बाद उन पर परेशानी और खौफ और डर ऐसा गालिब हुआ कि टिक न सके। हालांकि इरादा महीनों तक हाजिर रहने का था। अर्ज करना पड़ा कि मुझे भी रुखसत फरमा दिया जाए। फरमाया, तुम तो रहना चाहते थे, फिर अब क्यों जाते हो? अर्ज किया कि अब हाजिर रहना मुझे मुश्किल हो रहा है। परेशानी और दहशत दामनगीर हो गई, भागने को जी चाहता है। आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने शफकत के साथ रुखसत फरमाया। हुक्म रुखसत के बाद ठहरना खिलाफ अदब था, मगर रहमत इलाही खता बख्श और खता पोश हुई कि खुद इजाजत ली और रुखसत हुए। आप रज़ियल्लाहु अन्हु के खफकी खुदा की नाराजगी है। अजन जुमला यह है कि हजरत रज़ियल्लाहु अन्हु के बड़े साहबजादे अहमद मियाँ साहब किबला की तकरीब शादी थी। बास मुरीदीन से खुदा जाने क्या बेअदबी और गुस्ताखी हुई कि आप रज़ियल्लाहु अन्हु का अंदाज शरीफ उन लोगों पर खफकी और जलाल का जाहिर हुआ, जिसके वजह से सबके कुलूब लर्जा और होश परा हो गए। मगर आप रज़ियल्लाहु अन्हु की शफकत और मेहरबानी अताब व जलाल पर गालिब थी, कसूर की माफी हो गई। रात को दरबार शरीफ के खादिम मकबूल अली साहब ने ख्वाब में देखा कि सैयदना हजरत दादा पीर साहब किबला रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मुरीदीन से कह दो कि बेअदबी न करे वरना नुकसान उठाएंगे। हजरत किबला रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक बार
شادی کے اس واقعے کا تذکرہ فرمایا کہ ہمیں غصہ نہیں آتا ہے مگر اس موقع پر آیا تھا۔ مقبول نے خواب دیکھا اور اسے بیان فرمایا، جس سے یہ بات ثابت ہوئی کہ غصہ کا آنا آپ رضی اللہ عنہ کے ذات گرامی کی کیفیت و اثرات و تعلقات سے نہ تھا، بلکہ حضرات پیران اعظام کے حکم و اشارے سے تھا۔ ہنگام جلال زمین و آسمان میں زلزلہ تھا۔ اجن جملہ یہ ہے کہ ایک صاحب بہت حاضر باش اور خدمت گزار تھے، ہفتوں اور مہینوں تک حاضری نصیب ہوتی تھی، بہت جوان صالح تھے۔ اتفاق وقت کی ان سے کوئی بہت بڑا قصور سرزد ہوا۔ ان کی اس فعل پر آپ رضی اللہ عنہ نے ناپسندیدگی اور غصے کا اظہار فرمایا اور حکم دیا کہ انہیں احاطہ خانقاہ سے باہر کر دیا جائے، اور وہ خانقاہ کے باہر کر دیے گئے۔ اس وقت دوسرے حاضرین بارگاہ کا یہ حال تھا کہ قلوب میں زلزلہ اور طوفان تھا، ہوش بزا نہ تھے، اور یہ معلوم ہوتا تھا کہ زمین و آسمان میں زلزلہ آ گیا اور در و دیوار لرز رہے ہیں۔ حالانکہ ان قصوروار سے ان لوگوں کی نہ کوئی غرض وابستہ تھی، نہ ان کے ساتھ کوئی عزیزداری تھی، اور نہ یہ لوگ ان قصوروار کے شریک کار و افعال تھے، بالکل بے غرض اور بے تعلق تھے۔ مگر آپ رضی اللہ عنہ کے جلال اور ہیبت کا یہ اثر تھا کہ قلوب سینے سے نکلے پڑتے تھے۔ تمام عمر میں اور حاضری کی تمام مدت سعید 30 سال میں صرف یہ 2 واقعات آپ رضی اللہ عنہ کے غصہ اور جلال کے دیکھے۔ ان 2 موقعوں کے سوا کوئی تیسرا واقعہ آپ رضی اللہ عنہ کے غصہ، جلال اور زبرود کا نہ دیکھا نہ سنا۔ یہ صاحب احاطہ خانقاہ کے باہر بیٹھے رہے اور توبہ و استغفار اور اپنے قصور و خطا پر ندامت اور شرمشاری خدا کے روبرو ظاہر کرتے رہے، یہاں تک کہ ساعت غضب الہی گزر گئی۔ بالآخر ان کا قصور معاف ہوا اور بلا لیے گئے۔ ایک روز یہ گنڈاسے سے بیل کا چارہ کاٹ رہے تھے کہ ان کے ہاتھ کا انگوٹھا کٹ گیا۔ یہی صاحب یا شاید کوئی دوسرے صاحب کہتے تھے کہ قصور کی وجہ سے گردن کٹنی تھی، مگر محض انگوٹھا کٹ کر تلافی قصور ہو گئی اور جان کے بجائے انگوٹھے پر خیر گزری۔ اسکول بند کرنا پڑا۔ اجن جملہ یہ ہے کہ آپ رضی اللہ عنہ کے ایک مرید صاحب اجازت و خلافت نے آپ رضی اللہ عنہ کے حکم و مرضی کے بغیر ایک انگریزی اسکول قائم کیا اور ریاست بھوپال سے 100 روپے ماہوار اس کی اعانت بھی لیتے رہے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے جب 100 روپے ماہوار وظیفہ کی خبر سنی تو فرمایا کہ یہ وظیفہ بند ہو جائے گا، اور ایسا ہی ظہور میں آیا۔ 100 روپے ماہوار کی آمدنی نہ رہی تو اب ان کو بہت پریشانی اور تردد کا سامنا کرنا پڑا کہ خلاف مرضی مبارک چلے تھے۔ خلاف مرضی چلے تو دیوالا ہو گیا۔ اجن جملہ یہ ہے کہ آپ رضی اللہ عنہ کے ایک عزیز نے کپڑے اور لنگی کی ایک دکان شہر چاٹگام میں کھولی، کامیاب ہوئے۔ تجارت تھوڑے روپے سے شروع کی تھی، مگر بہت جلدی ترقی آپ رضی اللہ عنہ کی دعا سے ہوئی اور 40,000 کا سرمایہ ہو گیا۔ اب انہوں نے کلکتہ میں دوسری دکان کھولنے کا ارادہ کیا۔ آپ رضی اللہ عنہ نے منع کیا کہ کلکتہ میں دکان نہ کرنا اور بعض دیگر امور کے بھی مناہی فرمائی، مگر یہ نہ سمجھے اور کلکتہ میں دکان کھول ہی لی، اور بعض دوسری ہدایات تھی ان کے بھی خلاف عمل کیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ کلکتہ کا کاروبار نقصان میں چلا گیا، دکان کو چھوڑنا پڑا۔ شہر چاٹگام کا کاروبار جو کامیاب اور روز افزوں ترقی پر تھا وہ بھی خراب ہوا، نقصان پر نقصان اٹھانا پڑا، یہاں تک کہ یہ دکان بھی بند ہوئی اور ان کا دیوالا ہو گیا۔